औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम देखने वालों, चाहने वालों, सुनने वालों, पाकिस्तान में अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, और जो दियारे गैर में हैं मौला पाक परवरदिगार आप लोगों को खुशियों के साथ पाकिस्तान लौटाए। मैं आज इंतहाई दुख और दर्द के साथ ये जो मेरे पीछे झंडे लगे हुए हैं, ये पाक आर्मी के और पाकिस्तान के झंडे जो लगे हुए हैं और पीछे तस्वीर जो लगी हुई है, इन तस्वीर को आज मैं उतार रहा हूं। ये उतारने का सबब जिनके झंडे हैं हुकूमत पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान, या इनकी तस्वीर जो मेरे पीछे लगी हुई हैं, जो उन जर्नैलों की तस्वीरें लगी हुई हैं, इसमें पाक अफवाज या हुकूमत पाकिस्तान का कोई एतराज नहीं, उसकी वजह से मैं उतार रहा हूं। इसके उतारने की वजूहात आज ये है कि मैंने सारी उम्र आप पाकिस्तानियों के लिए पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर जितने बच्चे भी हैं, इनकी मुश्किलात में कमी करने के लिए अपने आप को वक़्फ़ किया, माली जानी सब कुछ किया। लेकिन मुझे अफसोस के साथ, सदा अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि मेरे ऊपर धमकियां मुझे दी गई, मुझे मेरी पोतियों को उठाने की नंगी गालियां दी गई। मैंने FIR की शिकल में दरखास्त दी, जो दरखास्त फैक्ट्री एरिया में तकरीबन 6 तारीख को दी थी। 9 तारीख 10 तारीख तक उसका कोई जवाब सवाल ना आया, और इस दौरान जनाब इंटरनेशनल एजुकेशन कॉलेज ने एक फेक दरखास्त, जो कि उस दिन मेरे साथ शुएब हयात खान नियाजी, जिनकी अमाउंट स्टडी के लिए गई थी और उनको 2018 से तड़पा रहे थे, पैसे नहीं मिल रहे थे, वो मेरे साथ गए और वहां उन्होंने मुझसे, उस ऑफिस वालों ने, उनके बॉडीगार्ड्स ने कैमरा छीनने की कोशिश की, मोबाइल छीनने की कोशिश की। वो लाइव मैं बता चुका हूं, सब कुछ कर चुका हूं। इसके बाद इन्होंने अलामा इकबाल टाउन पुलिस स्टेशन, जो कि बिल्कुल इनके करीब ही है, उनमें एक मनगढ़ंत दरखास्त कि इन्होंने हमसे सैमसंग मोबाइल, मुझे बुलाया गया और बुलाने के बाद मुझे उनकी दरखास्त सुनाई गई कि इन्होंने आपके ऊपर इल्जाम लगाया है कि आपने सैमसंग मोबाइल 16,000 रुपया और खुदा खबर क्या कुछ किया है, तो आप इसके लिए क्या कहना चाहते हैं। मैंने उनको वजाहत की और बताया कि इनके ऊपर ऑलरेडी 6 तारीख को मैं एक दरखास्त दे चुका हूं फैक्ट्री एरिया में, लेकिन बदकिस्मती से मेरी हाजिरी लगवा के दूसरे दिन SHO साहब ने मुझे यहां से बुलाया, और ये झंडे उतार कर मैं आप लोगों को फिर बताऊंगा। मैं आज ये जो झंडे हैं, इसके मुखालिफिन इतने ज्यादा हो चुके हैं कि अब मेरे बच्चों को और मुझे धमकियां, और मेरी फैमिली को धमकियां और नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। अफवाज पाकिस्तान को पुलिस स्टेशन में गालियां दी जा रही हैं, पठानों को कम नजर, कम बख्त और मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता है। मुझे तेज दिलाने की कोशिश की गई, लेकिन मैंने हौसला नहीं हारा। लेकिन आज मैं ये झंडा पहले मैं पाकिस्तान का उतारूंगा, क्यों कि मुझे पाकिस्तान में अब रहना मेरे लिए महाल हो गया है। मेरा ये पाकिस्तान में रहना महाल हो गया। उसकी बड़ी वजह यह है कि या तो मैं डर जाऊंगा, या अपना जो ये पेशा है,
इसको छोड़ दूंगा। ये सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के लिए जेब नहीं देता। पाकिस्तान पुलिस कहती है कि बसद एहतराम बसद एहतराम ये इसको मैं उतार रहा हूं। इसमें इंसान की खिदमत करने वाला पाकिस्तान में नहीं रहेगा, इसको मैं उतार रहा हूं, क्योंकि जिसकी पुलिस इसके खिलाफ हो तो उनके साथ, पुलिस के साथ मैं नहीं लड़ सकता। सदा रहे, आबाद रहे अफवाज पाकिस्तान रहे। अब जनाब आला मेरी जान, मेरा दिल पाकिस्तान, इसको भी उतार रहा हूं। ये पाकिस्तान, ये लिखा है। ये जर्नल साहब, ये जर्नल साहब, ये काबिल कदर अफवाज पाकिस्तान की सालार, ये जनाब ISI, जिसको पाकिस्तान पुलिस, पंजाब पुलिस से इनको बहुत चिढ़ है। पंजाब पुलिस में काली भेड़े जो है वो इस निशान को बहुत बेदर्दी से कल इन्होंने इनको गालियां दी। आसिफ मटेंग, मटेंग नाम है, क्या है, SHO। हाथ रहे, आबाद रहे, सारी उम्र कायम और दायम रहे, मैं न रहूंगा ये रहेगा। जनाब मेजर जनरल आसिफ गफूर, मेजर जनरल आसिफ गफूर, सारी उम्र चल रहे, आबाद रहे मेरे अफवाज पाकिस्तान। फिफ्थ जनरेशन वॉर का हीरो सोशल मीडिया पे फिफ्थ जनरेशन वॉर का हीरो ये हमारा मर्द मुजाहिद, जिसने अफगानिस्तान, इंडिया को भगाया और हमारे जरिए भगाया। हम सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, जिसमें मेरा नाम सर फेहरिस्त जान मोहम्मद हबीब, ये नहीं जान हबीब, जो फिफ्थ जनरेशन वॉर का मैं हीरो। इस पे मेरे तन मन जान कुर्बान। ये अगर आप मुझसे पूछेंगे, अभी मैं बताता हूं कि असल माजरा क्या था।
اصل ماجرا ماڈل ٹاؤن اقبال ٹاؤن پولیس اسٹیشن نے مجھے بلایا اور مجھے کہا کہ آپ نے یہ معاملات کیے ہیں. ان کو میں نے بتایا کہ انہوں نے میرے ساتھ یہ حرکت کی ہے. میری باتیں دونوں تھانوں کے درمیان چلتی رہیں, لیکن میری سنوسائی کسی نے نہ سنی. اس نے ایک دن ایف آئی آر کی اپلیکیشن دی, دوسرے دن مجھے بلایا گیا, تیسرے دن مجھے ایس ایچ او صاحب کے سامنے پیش کر کے مجھے کہتا ہے کہ تم ایف آئی اے کا کہتے ہو اپنے آپ کو, جو کہ میری لائف تقریباً جتنی بھی آ رہی ہیں 2 سال سے, یہ ایس ایچ او خدا خبر یہ کیا کرتے ہیں, مجھے اس کا پتہ نہیں چلتا کہ کوئی اس کو کہہ دے کہ یہ کرتا ہے, اس کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیتے ہیں. میری 3 سال لائف پہ پروگرام میں کوئی ریکارڈنگ نہیں ہے. ایک میں واحد شخص ہوں جو کہ ریکارڈنگ نہیں کرتا, لائیو چلتا ہوں. میرا کوئی پروگرام پولیس یا کوئی ایجنسی ثابت کر دے کہ میں نے ریکارڈنگ کی ہو. چور نہیں ہوں, واضح طور پہ چلتا ہوں جو کچھ بھی ہوتا ہے. ان کے پاس اب ثبوت کوئی نہیں تھا تو انہوں نے فائرنگ بھی کی, موبائل بھی لیے, 16,000 روپے بھی لیے, اور مجھے پھر بلا کے کہ آپ کے اوپر ایف آئی آر. تو میں نے کاٹی جائے, تشدد کریں گے, چترول کریں گے, آپ کو ماننا پڑے گا. بہرحال جو کچھ بھی ہوا, آج میں نے یہ تصاویر اس لیے اٹھانی ہیں کہ میری وجہ سے آپ لوگ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جتنے بھی ہیں, پاکستان کے جتنے بھی سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں, ان میں صرف ہم اپنے لیے کام کرتے ہیں. ہر آدمی کہتا ہے جان حبیب کا اور الف خان شیرپاؤ فاؤنڈیشن جو کہ فیک ادارہ ہے, یہ ان کی لڑائی ہے. پھر 2 نمبر سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ یہ کہتے ہیں کہ اس کا, اور علیشہ 007 جو کہ ننگے ڈانس کرتی ہے, برہانہ کم لباس میں ڈانس کرتی ہے, لوگوں اور مسلمانوں میں نفرت پیدا کرتی ہے, اس کے خلاف بات کروں تو سوشل میڈیا کے جو 2 روپے میک والے ہیں وہ کہتے ہیں جان اور علیشہ 07 اس کا آپس میں جھگڑا ہے. یہ انٹرنیشنل ایجوکیشن کالج جن کی فیسیں, بچوں کی فیسیں انہوں نے روکی ہوئی ہیں, جن کی ویڈیوز چلی ہیں, ان کو تھانہ نہیں صرف علامہ اقبال ٹاؤن نے اس کو پروٹیکشن دینے کے لیے مجھے بلایا, دھمکایا, بلکہ مار پیٹ کے لیے آمادہ کیا. مجھ سے زبردستی وہ سٹام لیا گیا جو کہ میں نے سوشل میڈیا پہ شو کیا گیا. مجھ سے ٹیلی فون لیے گئے, وہ موبائل لیا گیا, اس موبائل کو ڈھونڈ رہے تھے جس میں ان کی ریکارڈنگ تھی. میں نے ہوشیاری سے وہ موبائل نہیں لے گیا تھا, اور میری تلاشی انتہائی غلط طریقے سے, اور ایس ایچ او نے بیٹھتے ساری غلط زبان استعمال کرتے مجھے, میرے باپ کو, میرے خاندان کو گالی دینا دے دی, کوئی بات نہیں. لیکن آخر میں اس نے 2 چیزوں کو, یہی جو پولیس ہمیشہ, میرا گلہ جو رہتا ہے پولیس سے, پنجاب میں کالی بیڑے جو ہیں وہ پشتون کے اوپر فوراً گالی نکالتے ہیں, اور اس کے ساتھ آئی ایس آئی کو بھی انہوں نے, میری زبان سے نہیں آتا, اس کو گالی دی, اور انہوں نے کہا کہ یہ آئی ایس آئی کا ڈائریکٹر کہلاتا ہے اپنے آپ کو. افسوس کی بات یہ ہے مجھے پاک افواج سے کہ جو لوگ میرا نام اس طریقے سے استعمال کرتے ہیں, میں اور اس کی بار بار تجدید کرتا ہوں, کبھی مجھے ایف آئی اے سے کنیکٹڈ کرتے ہیں, کبھی یہ وہ ملک دشمن عناصر ہیں, لیکن کسی نے بھی اس کے اوپر ایکشن نہیں لیا. لہذا اگر میری وجہ سے پاکستان آرمی کو یا پاکستان کو گالی دی جاتی ہے تو میں ان تصاویر کو اس لیے اتارتا ہوں کہ میں نہیں چاہتا کہ ان کو گالی دی جائے. 1 نمبر. دوسرے نمبر پہ انٹرنیشنل ایجوکیشن کالج نے جن لڑکوں کی رقوم لوٹی ہیں, رکھی ہیں, ان کو, جس میں سر فہرست شعیب حیات خان نیازی, جو میرے ساتھ, میں ان کے ساتھ گیا تھا اور ان کے آفس گیا تھا. پہلے ان کا آفس بند تھا, دوسرے دن کھلا, جب گئے تو حملہ ہوا, اور اس کے بعد انہوں نے گالی اور دھمکیوں کی بنچھاڑ کر دی, اور جس دن کالج سے واپس آئے تب بھی انہوں نے دھمکیوں کی بنچھاڑ کر دی. مجھے یہ بتایا جائے
कि उन धमकियों का किसके ऊपर असर पड़ा, और क्या मेरा इंटरनेशनल एजुकेशन कॉलेज के साथ कोई जाती मसला था। ये तो शुएब हयात खान नियाजी आपको बहुत अच्छी तरह बता सकते हैं, मोहिब आपको बहुत अच्छी तरह बता सकते हैं। 6-7 लड़के मेरे साथ अब भी पड़े हुए हैं जो कहते हैं हमारे पैसे हैं इनके पास, उनकी रसीदें मेरे पास हैं, उनके तमाम डॉक्यूमेंट्स जो इनके, उनको फेक लेटर्स जो इशू किए, जो कि वेबसाइट के ऊपर, इनकी वेबसाइट 2 नंबर है, बिल्कुल चेक किया जाए। इनके ईमेल जहां से ये लड़कों के वीजे लगवाते हैं, उनके मेरे पास सबूत हैं कि इनके कोई भी, बल्कि वहां से इनकी इंक्वायरी के लिए कहा गया है और यह भी कहा गया है कि इनको पैसे न दिए जाएं। ऐसी ईमेल्स मेरे पास हैं। जो लेटर इन्होंने इशू किया वो लेटर की वेरिफिकेशन वहां से हुई। कल मुझे जबरदस्ती उन्होंने जबरदस्ती राजीनामा लिखवाया, जिसके ऊपर मैंने अपने आप को बेहतर यह समझा कि मैं वहां से निकल आऊं। निकल आया, सुबह मैंने 8787 पे इतला कर दी है आज। और मेरा जो केस है, जो मैंने दरखास्त दी है, उसके मुकाबले में जो इसने धमकियां दी थी, इसने एडमिट किया एसआई इमरान अशरफ के सामने कि हाँ ये मेरा ही मोबाइल है और मैंने की है। और मेरे खिलाफ इसके एलिगेशन, मैं पुलिस, आईजीपी, डीआईजी से ये रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरी इंक्वायरी जो है वो बिल्कुल शफाफ तरीके से की जाए। इसमें इनके एमएनएस, एमपीएस, सेनेटर और इवन सदर पाकिस्तान, इसमें वो कहता है कि मेरी पुष्पनाही कर रहे हैं। तो ऐसे बड़े गैंग को हाथ डालना, और थाने वाले कहते हैं जो शख्स वहां से आता है हमें एप्लीकेशन दे, आपको इख्तियार नहीं है तो एप्लीकेशन कौन देगा? मुझ जैसा शख्स आप लोगों ने मनगढ़ंत एफआईआर काटने की कोशिश की, तो वो बेचारा जो अकेला आया है खैबर पुख्तनख्वा से या पंजाब से या बलूचिस्तान से या किसी सूबे से भी आया है, अकेला आया है, उसके अखराजात कौन अदा करेगा? और अगर थाने में उसको बंद किया उसकी जमानत कौन करेगा? ये मिली भगत गेम के तहत ये एक फेक चीज चल रही है, जिसमें पुलिस की काली भेड़ें बिल्कुल सरासर शामिल हैं। उसका मैं जिंदा सबूत हूं। मेरे साथ जो रात को हुआ वो मेरे ख्याल में किसी के साथ नहीं हुआ होगा। बहुत बदतरीन, बहुत गलत, और पुलिस के सामने, एएसआई के सामने कहते तू मनु नहीं छाड़ना है। मेरे को कितने मुंडे, कितने लोग हैं मेरे पास, और जनूबी पंजाब के मुतालिक बता रहा था। हैरानगी की बात यह है कि ऐसी तंजीमों से ताल्लुक रखने वाले, ऐसे रुपयों, ये अलफ खान शेरपाव फाउंडेशन, इनके रुपए कहां जाते हैं? मेरी उसके साथ क्या दुश्मनी थी? ये जो दूसरी लड़की है, फहश लड़की है, इसके साथ मेरी क्या दुश्मनी है? आईईसी के साथ मेरी क्या दुश्मनी है? वो कहते हैं कि ये फेसबुक वाले आपके साथ नहीं खड़े होंगे, और ठीक है, मेरे साथ कोई खड़ा नहीं होता। फाइनेंशियली रुपयों मैं खुद लगाता हूं, अपनी जेब से लगाता हूं, मुझे किसी ने नहीं दिया। एक अमेरिका से एक शख्स ने मेरे अकाउंट में 10,000 रुपया डाला है, और यूरोप से मेरा ख्याल 1-2 अशखास हैं, अल्लाह उनको खुश रखे। लेकिन मेरे लाखों रुपया अपनी जेब से लगते हैं। जेल में मैं आप लोगों की खातिर जाता हूं, मेरी इसमें कुछ नहीं है। और अगर मैं रिकॉर्डिंग करता किसी चीज की तो मैं ब्लैकमेलर होता। मैं लाइव चढ़ता हूं इसलिए कि मेरे पास और उसके पास कोई गुंजाइश ना हो। जब मैं देख रहा हूं वो भी देखे, वो भी देखे, वो भी देखे, ताकि कोई गलती ना हो। मुझसे ये लिखवाया गया कि ये जितनी भी हमारे खिलाफ आप लोगों ने वीडियोस बनाई हैं, उस वीडियो को आपने डिलीट करना है। मैंने कोई वीडियो अभी डिलीट नहीं की। थाने से निकला और क्या कुछ उसने लिखा, मैंने अंगूठा लगा के आ गया। लेकिन ये लाइव इसलिए कर रहा हूं कि वो इसके बाद पुलिस में काली भेड़ें मेरे साथ क्या करती हैं। इवन मुझे कत्ल करने की धमकियां इस तरह दी कि आपकी इतनी चित्रोल करेंगे, इतनी चित्रोल करेंगे। ये एसएचओ ने कहा कि अगर राजीनामा नहीं किया तो इतनी चित्रोल करेंगे कि आपको संग संग मंगाया मोबाइल, 16,000 रुपया और फायरिंग,
یہ آپ کو پہ ہم منگوائیں گے. ہم پولیس ہیں, ہمارے ساتھ پنگا لیتے ہو. لہٰذا میں پولیس کو اور آئی جی پی کو سلام کرتا ہوں, میں اپنی غلطی تسلیم کرتا ہوں, اور میں کوشش کروں گا کہ I don't want to more stay in پاکستان. میرا پاکستان سے دل بھر گیا ہے. پاکستان میں آپ لوگ اس کا ساتھ دیتے ہیں جو چور ہوتا ہے, آپ اس کا ساتھ دیتے ہیں جو منافق ہوتا ہے. اور حقیقت میں اس نے کہا کہ یہ فیس بک والے لوگ تمہارے پاس آئیں گے, تمہیں صرف دیکھیں گے اور کچھ نہیں ہوگا, آپ کے پاس کوئی نہیں آئے گا, آپ کے مدد کوئی نہیں کرے گا. آپ جن بچوں کے پیسے واپس کر رہے ہیں وہ آپ کو کچھ دیتے ہیں؟ میں نے کہا نہیں. کہتے ہیں ہم سے آپ نے کچھ لیا؟ کہتے ہیں نہیں. تو پھر ہمارے ساتھ دشمنی کیوں کر رہے ہو؟ اور وہ بھی صحیح کہہ رہا ہے. لہذا اب مجھے وہ راستہ اختیار کرنا پڑے گا جس طرح وہ میرے ساتھ آئے ہیں. اور کل حکومت پاکستان یہ نہ کہے کہ جو آدمی میرے پوتیوں کو کھلے عام دھمکیاں دیتا ہے اور مجھے جان کا خطرہ ہے, میں ابھی گھر سے باہر نہیں نکل سکتا, مجھے اپنی موت کا نہیں لیکن اپنی پوتیوں, اور اس کا ذمہ دار آپ لوگ ہیں. میں نے آپ لوگوں کی خاطر, پاکستانیوں کی خاطر سب کچھ کیا ہے. میں نے جیل کھائی ہے 4 میں, اس نے وہ FIR بھی سامنے لا کر بتائی. تو کیا اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ میرا ذاتی تھا؟ وہ بھی ان لڑکیوں کے ساتھ زیادتی کرتا تھا, اور اس کو پروف کر کے ویڈیو کر کے میں نے اس کو بتایا, اور سب پاکستانیوں نے اس کو اپریشیٹ کیا. اور آج اس کے پاس کوئی پیسہ نہیں جا رہا. اس طرح روپے والے میگ جو ہیں وہ اکٹھے ہو جاتے ہیں, لیکن سوشل میڈیا کے لوگ, اسپیشل وصال خان جو کہ ایک اچھا سوشل ایکٹیوسٹ ہے اور معروف ہے, ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ ضروری نہیں کہ میرا پیغام آگے لے جائیں, لیکن ایسی چیزیں جو کہ اجتماعی طور کے اوپر ہوتی ہیں, مثلا میں بیان کرتا ہوں, آپ بیان کرتے ہیں, زکا ہے اور کوئی ہے, اس کو سوشل میڈیا پہ لانا چاہیے. اور اس آدمی کو مجھے اپریشیٹ نہ کیا جائے, بے شک مجھے نہ اپریشیٹ کیا جائے, لیکن اس کالے بھیڑوں کو, اس غلط کام کو منع کرنے کا ہم سب سوشل میڈیا ایک ہیں. ہم ایک دوسرے کی دوڑ میں لگے ہوئے ہیں. حقائق آپ دیکھیں کہ میں زیادہ تو کسی کا نہیں جانتا, وصال خان کو ہی جانتا ہوں, اور اس سے چند دن پہلے بات بھی ہوئی تھی. وہ ایک اچھا شخص ہے, اچھے کام کرتا ہے, فنی بھی کرتا ہے, اور اس کے تمام, لیکن میں ان تمام سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ روپیوال میک سے نہیں کہتا, وہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نہیں ہے, وہ کھانے والے ہیں, وہ چندہ والے ہیں. وصال خان اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جو ہیں وہ یہ کام نہیں کرتے. ان سے کہتا ہوں کہ ایسی آوازوں کو بلند کریں. مثلا انٹرنیشنل ایجوکیشن کالج, اس کے پروف, اس کی تمام چیزیں, ویڈیو سب سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کو دیکھ چکے ہیں میری لائف میں, اور میرے پاس موجود بھی ہیں. میرے پاس تمام ثبوت میرے پاس موجود ہے, لیکن میں اکیلا لڑ رہا ہوں. اور یہ کام اکیلا کا نہیں ہے, یہ اجتماعی کام ہے. اس میں پیسے بھی خرچ ہوتے ہیں, اس میں جوان بھی لگتے ہیں, اس میں جانے